सो नाजरीन, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं देवे के सुल्तान सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह का एक बहुत ही हैरत अंगेज और दिलचस्प वाक़या, जिसे सुनकर आप हैरत में भी पड़ जाएंगे और आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है सरकार वारिस पाक और एक जादूगर का, जो कि सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह पर जादू करने आया था, लेकिन वह उस जादू में फेल हो गया। तो क्या है ये दिलचस्प वाक़या, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। 1901 का वाक़या है कि सरदार अली साहब साबरी लखनऊ के एक कॉलेज में तालिब इल्म थे। वह बयान करते हैं कि मुझे तुर्की जुबान सीखने का शौक पैदा हुआ। इस जमाने में मौलाना सैयद काजिम अली साहब मशहूर मलहरे ज़बान तुर्की थे, मगर निहायत कम सुखन और तन्हाई पसंद बुजुर्ग भी थे। किसी को भी अपने करीब फटकने नहीं देते थे, अपने कमरे का दरवाजा बंद करके तन्हा इस कमरे में रहते थे। बहरहाल इल्म की सच्ची तलब थी, इसलिए 2 माह की मुसलसल जद्दोजहद के बाद मौलाना साहब को रजामंद हमने कर ही लिया। इसके बाद तालीम का सिलसिला शुरू हुआ। इस वक्त मालूम हुआ कि मौलाना जाहिर में तो जिस कदर खुश्क मिजाज और सख्त गैर थे, बातीन में उसी कदर खुश मिजाज और मेहरबान भी थे। अलबत्ता ये जरूर होता था कि बातें करते करते अचानक वह खो जाते थे, आहें भरते थे और वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह का नारा भी लगाते थे। इसके अलावा उठते बैठते हर वक्त या वारिस कहते रहते थे। थोड़ी थोड़ी देर बाद आंखें नमनाक हो जाती थी और बड़ी अकीदत से झूम झूम कर सीरत वारिस से वाक़यात सुनाने लगते थे। हजरत हाजी वारिस अली शाह से ये अकीदतमंदी देख कर मुझसे रहा न गया, और एक दिन मैंने मौलाना साहब से पूछ ही लिया कि जनाब, आपका सारा खानदान तो कड़े किस्म का शिया है, फिर आप किबला हाजी साहब से इस कदर ज्यादा अकीदत क्यों रखते हैं? पहले तो मौलाना साहब ने बात टालने की कोशिश की, मगर मेरे बेहिसाब इसरार करने पर मौलाना ने अपनी आप बीती सुनाई। उन्होंने कहा कि ऐन ख्वानी के आलम में जब मौलाना अरबी फारसी और दीनियात की तालीम मुकम्मल कर चुके थे, तो अचानक एक हसीन तवाइफ को देख कर मुताकिल व होश खो बैठे और उसके इश्क में मुब्तिला होकर घर की सारी दौलत गवा बैठे। जब कुछ पास न रहा तो आलिमों और जादूगरों के चक्कर में पड़कर उसे हासिल करने की कोशिश करने लगे, मगर मतलूब फिर भी हासिल न हुआ। तो मौलाना साहब ने खुद जादू सीखने का फैसला कर लिया। बंगाल का जादू मशहूर था, चुनांचे लखनऊ को खैर आबाद कहकर बंगाल पहुंचे और सलहट और आसाम के पहाड़ी जंगलात में घूम घूम कर जादू सीखने लगे। आखिर 7 साल की मुसलसल जद्दोजहद के बाद ये कमाल भी आपको हासिल हो गया कि आप जादू के फन में बहुत माहिर हो गए। किसी भी जीरो को मस्खिर कर सकते थे, यानी किसी को भी कुछ भी करने का उन्हें इल्म हासिल हो चुका था। किसी को भी तकलीफ पहुंचा सकते थे, किसी को भी जादू दिखा सकते थे। ये सब कमाल उनको हासिल हो चुके थे, मगर इस अरसे में नमाज रोजा तो दूर की बात है, कलमा तक भूल चुके थे। हराम और हर किस्म की गंदगी खाते पीते रहते थे, गोया के पक्के जादूगर बन चुके थे। लेकिन अल्लाह की कुदरत भी अजीब तमाशा दिखाती है। इस तमाम जादूगरी के चक्कर के बाद, तमाम शैतानी अमल सीखने के बाद जब वह लखनऊ पहुंचे तो तवाइफ ही मर चुकी थी, जिसकी तमन्ना में उन्होंने अपना तमाम दुनिया लुटा दी थी। इसी तरह जब अपने शहर आरज़ू को बर्बाद होता पाया तो रही सही अकल भी खो दी। दीवाने हो गए और पागलों की तरह हरकतें करने लगे, और दीवाने होकर हर गली कुचों में मारे मारे फिरने लगे। एक गंदा सा झोला साथ लिए फिरते थे, जिसमें जादू का सामान रहता था। दिन गुजरते रहे। आखिरकार एक दिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि इनका गुजर देवे शरीफ की तरफ से हुआ। वहां पहुंचकर आपका सामना सरकार वारिस पाक से हो गया। खुद मौलाना साहब का बयान है कि दोपहर का वक्त था। सरकार हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह दोनों हाथों से घुटनों का हल्का किए हुए जमीन पर बहालत मुराकबा रौनक अफरोज थे। बगैर नजर उठाए वारिस पाक ने दरियाफ्त फरमाया, कौन है? मौलाना ने जवाब दिया, मैं जादूगर हूँ। ये सुनकर सरकार वारिस पाक ने आंखें खोली और उन्हें देखकर फरमाया कि कैसे जादूगर हो? मौलाना ने जाम में जवाब दिया, बहुत बड़ा जादूगर हूँ। सरकार ने फरमाया, खूब जादू जानते हो? अर्ज किया, जी हाँ, इस वक्त मेरी टक्कर का कोई जादूगर मौजूद नहीं है। इरशाद हुआ, अच्छा हमें भी अपना जादू दिखाओ। उस वक्त सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह की खानगाह के सामने से एक भैंस गुजर रही थी। उन्होंने इस पर जादू किया। भैंस गिर पड़ी और खून उगलने लगी। सरकार वारिस पाक ने यह खूनी मंजर देखकर बेकरार होकर फरमाया, ये तो बड़ा जुल्म है, ये तो बड़ा जुल्म है, इसे ठीक करो, इसे ठीक करो। उन्होंने अपना जादू वापस ले लिया और भैंस कमजोरी की हालत में बमुश्किल उठी, निढाल सी होकर एक तरफ को चली गई। अब सरकार आली वकार हजरत वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह पर जलाल का आलम तारी हो चुका था। आपने बरजुस्ता फरमाया, अच्छा मुझ पर तो जादू करो। मौलाना साहब भी जादू के जोश में भरे बैठे थे।
انہوں نے کہا ٹھیک ہے اور فوراً تیار ہو گئے سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ پر جادو کرنے کے لیے۔ مولانا صاحب خود فرماتے ہیں کہ حاجی وارث پاک رحمت اللہ علیہ بدستور اس وقت دونوں ہاتھوں کا حلقہ بنائے بیٹھے رہے۔ چنانچہ میں نے پہلے نیچے رکھے ہوئے سیدھے ہاتھ پر جادو کیا جو بے اثر ثابت ہوا۔ چنانچہ میں نے الٹے ہاتھ پر پہلے سے زیادہ زور سے جادو کیا مگر وہ بھی بے اثر رہا۔ اس کے بعد میں جھلجھلا کر سرکار وارث پاک قبلہ کے مختلف اعضائے جسم پر جادو کرنے لگا لیکن ان پر کوئی اثر نہ ہو رہا تھا۔ بس حاجی وارث پاک رحمت اللہ علیہ یہی فرما رہے تھے کہ تم کیسے جادوگر ہو، مجھ پر جادو کیوں نہیں کرتے، کرو نا مجھ پر جادو کرو۔ آخرکار میں نے جھنجھلا کر سرکار وارث پاک کے قلب کے بیچ پر شدید ترین وار کیا۔ مولانا صاحب کا بیان ہے کہ جیسے ہی میں نے وار کیا تو وہاں پر ایک ایسی تجلی نمودار ہوئی کہ خود میری آنکھیں چکا چوندھ رہ گئیں۔ پہلی بار مجھ پر ہیبت طاری ہوئی تھی لیکن ابھی ایک مرحلہ باقی تھا۔ چنانچہ مولانا صاحب نے سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ سے عرض کیا جناب آپ کی آنکھوں پر وار کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا اجازت ہے۔ مولانا صاحب کا بیان ہے کہ جسم کے اس نازک ترین حصے پر میں نے اپنے 7 سال ریاض کا سخت ترین وار کیا لیکن وہ بھی ان پر کوئی اثر نہ کر سکا۔ سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ نے دونوں ہاتھ گھٹنوں سے اٹھائے، آنکھیں کھولی اور یہ فرماتے ہوئے کہا کہ تم کیسے جادوگر ہو، مجھ پر جادو کر ہی نہیں پا رہے، اور مجھے تیز نظر سے دیکھنے لگے۔ بس ان کا دیکھنا تھا کہ میری دل کی دنیا بدلنے لگی۔ سرکار وارث پاک کی نظر عنایت جب مجھ پر پڑی تو میری زندگی ہی بدل گئی۔ آنکھوں میں اندھیرا سا چھا گیا اور میں بے ہوش ہو کر وہاں گر گیا۔ پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی۔ جب ہوش آیا تو میں نے دیکھا کہ میں سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کے قدموں میں گرا پڑا ہوا ہوں اور بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو رہا ہوں۔ دل و دماغ سب آنسو بن کر بہہ جانے پر آمادہ نظر آتے تھے۔ اس طرح سب کثافت ڈھل گئی۔ آخرکار سرکار عالی حضرت وارث پاک رحمت اللہ علیہ نے اپنا دست مبارک پیٹھ پر پھیر کر مجھے دلاسا دیا اور اپنے قدموں سے اٹھا کر کلمہ طیبہ پڑھایا۔ اب مغرب کا وقت قریب تھا۔ ارشاد ہوا کہ جاؤ غسل لو، نماز پڑھو، جادو بری چیز ہے، درود شریف پڑھا کرو۔ چنانچہ اس دن نماز میں وہ مزہ آیا کہ آج بھی اس کے لطف کو میں ترستا ہوں۔ اس کے بعد سرکار وارث پاک کے دست حق پرست پر میں باقاعدہ بیعت ہوا۔ اب پورے طور پر تائب تو ہو ہی چکا تھا، سرکار کی توجہ سے جادو بھی یکسر بھول گیا۔ اسی وقت جو شخص سرکار وارث پاک کا یہ واقعہ مولانا صاحب سے سن رہا تھا اس نے اظہار مذاق پوچھ لیا کہ کبھی کبھی ان کی یاد بھی آتی ہے جنہیں ہماری استادنی بنانے کی حسرت آپ کے دل میں رہ گئی تھی۔ مولانا صاحب نے جواب دیا سرکار وارث پاک کی نگاہ میں وہ تاثیر تھی کہ انہوں نے سب کچھ دکھا دیا اور میں نے سب کچھ دیکھ لیا اور مجھے سب کچھ مل گیا، کوئی تمنا و حسرت باقی نہ رہی۔ سبحان اللہ۔ سو ناظرین، یہ ہے وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی نگاہ کرم کہ انہوں نے ایک نگاہ میں اس جادوگر کو ایمان بھی نواز دیا جو ایمان سے غافل ہو چکا تھا اور جادو کے اندر اتنا مبتلا ہو چکا تھا کہ اسے ایمان کا ایک لفظ بھی پتہ نہ تھا اور وہ سب چیزیں بھول چکا تھا۔ اسے مشرف با ایمان بھی کر دیا اور بیعت بھی کر دیا اور اس قدر اپنا دیوانہ بنا دیا کہ وہ اٹھتے بیٹھتے یا وارث حق وارث یا وارث حق وارث کے نعرے لگانے لگے۔ سو ناظرین، یہ ہوتی ہے عشق کی تاثیر کہ جب عشق ہو جاتا ہے تو معشوق کے سوا کچھ نظر نہیں آتا، اور عشق ایک ایسی چیز ہے جس سے انسان بڑے سے بڑے گناہ سے بھی باز آ جاتا ہے۔ جب اسے کسی سے عشق ہو جاتا ہے تو وہ سدھرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے۔ سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی نگاہ کرم سے کئی لوگوں کی تقدیریں بدلی ہے۔ یہ ان کی ایک چھوٹی سی کرامات تھی کہ انہوں نے ایک جادوگر کو مشرف با ایمان کر دیا۔ ان کی ایسی کئی کراماتیں ہیں جن پر انسانی عقل آج بھی حیران ہے۔ جو ان کے عقیدت مند ہیں وہی سمجھ سکتے ہیں کہ سرکار وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی نگاہ کس قدر اثر والی تھی۔ اسی بات پر مجھے ایک بہت موضوع شعر یاد آیا ہے کہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی کہ بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور تمام اولیاء اللہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے آفتاب ولایت صفحہ نمبر 93 اور 94۔ سو ناظرین، یہ تھے وارث پاک کا ایک بہت ہی حیرت انگیز اور دلچسپ واقعہ۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہر مسلمان تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔